बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। अच्छा जनाब, मुफ्ती सईद साहब जो इमरान खान साहब के निकाह ख्वां थे, अचानक से आज सामने आए हैं और अपनी एक स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवा दी है। बड़ी ही अहम स्टेटमेंट है, लेकिन इस स्टेटमेंट ने भी कुछ सवालात को जन्म दिया है। उन सवालात का जवाब भी इसी व्लॉग में मिलेगा और साथ ही साथ लाहौर हाई कोर्ट का एक बड़ा फैसला है जो इद्दत में निकाह से मुतल्लिक है। क्या इद्दत में निकाह को जना करार दिया जा सकता है या नहीं, इस पे अदालती फैसला क्या कहता है, वो इसी व्लॉग में मैं आपके सामने सारी चीज़ें रखूंगा। आज की जो वीडियो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है इस हवाले से, क्योंकि ये एक नया केस सामने आया जिसमें इमरान खान साहब और उनकी अहलिया पर बड़ा ही एक जो कहते हैं ना घिनौना किस्म का एक इल्ज़ाम लगाया गया है। और इसमें मुफ्ती सईद साहब ने क्या कहा, क्या किया, सबसे पहले तो आज की जो अदालती कार्रवाई है वो आपके सामने रख देता हूँ। हुआ क्या है, मुफ्ती सईद साहब जो हैं लास्ट हेयरिंग पे बताया गया था कि वो उम्रा पर हैं या उम्रा पर जा रहे हैं, इसलिए अदालत समाअत को मुलतवी कर दे। लास्ट हेयरिंग पे भी कुछ इस तरह हुआ था कि पहले मुफ्ती सईद साहब अदालत में आए नहीं, वक्फा हुआ 10:30 बजे और 10:30 बजे आके अदालत को बताया गया कि वो उम्रा पर चले गए हैं और इसलिए अदालत इस केस की समाअत को आगे एडजर्न कर दे। तो 28 अप्रैल की तारीख डाल दी गई। 28 अप्रैल के बाद इस केस को समाअत के लिए मुकर्रर किया गया था। आज अचानक ये हुआ कि दरख्वास्त गुजार जो शहरी है मोहम्मद हनीफ, वो सामने आए और उन्होंने मजिस्ट्रेट के सामने स्टेटमेंट दी कि मुफ्ती सईद अपनी स्टेटमेंट आज ही रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं। जिसके बाद मुफ्ती सईद को लाया गया और वो कचहरी में पहुंचे और अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवा दी। वो स्टेटमेंट क्या है, पहले वो मैं आपके सामने स्टेटमेंट रखता हूं और उसके बाद मैं आपके साथ बात करता हूं। अच्छा जी, मुफ्ती सईद साहब ने जो अपना बयान हल्फी जमा करवाया है, जो बयान दिया है, वो ये कहता है कि जी मन मसर मुफ्ती मोहम्मद सईद वल्द मोहम्मद हनीफ खान सकना बिलमुकाबल FG हाई स्कूल इस्लामाबाद मरी हाईवे छतर इस्लामाबाद का रिहायशी हूँ और हल्फन वो कहता है जी मैं बयान करता हूँ। वो कहते हैं कि जी मैं इमरान खान नियाजी साहब चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मेरे करीबी ताल्लुकात हैं और मैं PTI कोर कमेटी का हिस्सा भी रहा हूँ। मोरखा 1 जनवरी 2018 को इमरान खान साहब ने मुझसे रब्ता किया, मन मुखल्लफ यानी कि उसने अपने आप को कहा जो बयान हल्फी दे रहा है, रब्ता किया और कहा कि लाहौर जाना है जहाँ उनका मुसम्मा बुशरा बीबी से निकाह पढ़ाया जाएगा। जिस पर उसी दिन मैं इमरान खान साहब के साथ लाहौर गया जहां पर डिफेंस में वाक़या एक घर में मुझे ले जाया गया। मैंने इमरान खान और बुशरा बीबी के अजीज़ों अकारब से पूछा कि क्या निकाह की तमाम शराइत पूरी हैं, तो और पहली शादी और तलाक का भी पूछा, जिस पर मुझको यकीन दिलाया गया कि निकाह की तमाम शरई व कानूनी शराइत पूरी हैं। उसके बाद जिस पर मैंने इमरान खान और बुशरा बीबी का निकाह पढ़वाया, जिसके बाद मेरे इल्म में मुख्तलिफ ज़राए से आया कि निकाह और शादी की तकरीब फ्रॉड पर मबनी थी। उसके बाद उन्होंने कहा कि उसके बाद शरई जो बुशरा बीबी और इमरान खान बतौर मियाँ बीवी बनी गाला में रहने लगे। कुछ दिनों बाद इमरान खान ने मुझसे दोबारा रब्ता किया कि निकाह दोबारा पढ़वाना है। मैंने वजह पूछी तो इमरान खान साहब ने बताया कि तलाक नवंबर 2017 में हुई थी और मोरखा 1 जनवरी 2018 वाला निकाह इसलिए ज़रूरी था कि पेश गोई थी कि अगर मैं साल 2018 के पहले दिन बुशरा बीबी से शादी करूंगा तो मैं मुल्क का वज़ीर आज़म बन जाऊंगा। इस वजह से मैंने बुशरा बीबी के साथ उसी दिन निकाह किया। मैंने मुख्तलिफ जो है उन्होंने कहा कि मैंने इमरान खान साहब की इस बात पर हैरत ज़दा हुआ, लेकिन मैंने माह फरवरी 2018 को बनी गाला में दोबारा निकाह पढ़वाया। अगर शरई और कानूनी लिहाज से देखा जाए तो इमरान खान का 1 जनवरी 2018 का निकाह गैर शरई और गैर कानूनी था और वो कहते हैं कि जी और शादी की जाली और नाम नहाद तकरीब निकाह नामा पर मेरे दस्तखत भी मौजूद हैं। कुछ दिन पहले कहते हैं कि मेरे जानने वाले जिसका नाम कारी मोहम्मद हनीफ है ने रब्ता किया और कहा कि मैंने आपकी वीडियो देखी है, लिहाजा कारी मोहम्मद हनीफ ने 26 मार्च 2023 को चौथे रमज़ानुल मुबारक वाले दिन तकरीबन नवाज़ तरावी के बाद मेरे घर आया और उस सारे वक़ुआ बारे में पूछा और मैंने सारा वक़ुआ बताया। मज़कूरा बाला बयान हल्फी मेरे इल्म व यकीन के मुताबिक दुरुस्त सही है
اور وہ کہتے ہیں کہ اس میں کوئی بھی میں نے پوشیدہ نہ رکھا ہے۔ یہ آ گیا جی بیان حلفی جو آج عدالت میں جمع کروا دیا گیا ہے۔ اب ظاہر ہے اس میں جو درخواست آئی ہوئی ہے اس میں مختلف حوالہ جات بھی دیے گئے ہیں، جس میں عدالت سے استدعا کر رکھی ہے کہ جی عمران خان صاحب نے جو غیر شرعی کام کیا ہے اس پہ ان کو سزا بھی دی جائے۔ اب سزا کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے، کیا نہیں ہوتا، اس پہ اسٹیٹمنٹ ریکارڈ ہو چکی ہے، آج جو بیان ہے وہ جمع ہو چکا ہے۔ اب عدالت اس پرائیویٹ کمپلینٹ کو دیکھے گی کہ آیا یہ قابل سماعت ہے یا نہیں۔ اب اگر قابل سماعت ہو جاتی ہے تو پھر عدالت اس پہ آرڈر پاس کر دے گی اور عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کو نوٹسز جاری ہو جائیں گے اور پھر وہ آئیں گے اور ان کے وکلاء کر عدالت میں اپنا مقدمہ لڑیں گے۔ اب جب یہ میں پڑھ رہا تھا تو میرے نظر سے ایک لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ سامنے آیا، وہ میں فیصلہ بتا دوں پھر میں اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوں۔ اچھا ایک اور چیز پہلے فیصلے پہ جانے سے پہلے میں ایک چیز کلیئر کروں کہ دیکھیں، پہلے مفتی سعید صاحب سے متعلق بتایا گیا کہ وہ تو عمرہ پر ہیں اور 28 اپریل کی ڈیٹ ڈل گئی۔ اس چیز پہ اچانک وہ آج آتے ہیں اور آ کر وہ پیش ہو جاتے ہیں اور اپنا بیان دیتے ہیں، تو یہ ایک مشکوک سی حرکت جو ہے لگی مجھے یقیناً کہ یہ کیا ہوا کیا ہے۔ اس کے علاوہ مفتی سعید عدالتی پیشی پر آئے، اب مجھے نہیں معلوم کہ وہ کیسے آئے کیسے گئے، لیکن بہرحال کیا انہوں نے عمرہ چھوڑا یا عمرہ پر وہ گئے ہی نہیں تھے، کیا عدالت سے کوئی غلط بیانی کی گئی، ان تمام تر سوالوں کا جواب نہ جانے کب ملے گا یا آنا چاہیے، بالکل یہ ان کا مفتی صاحب کو اس کا جواب دینا بھی چاہیے۔ بہرحال جی اب آج لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے اوپر جو فیصلہ ہے وہ کیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے جی ایک فیصلہ دیا تھا جنوری 2022 میں، اس میں عدالت نے ایک کیس میں فیصلہ سناتے ہوئے کہا تھا کہ عدت گزارے بغیر ہونے والی جو شادی کو باطل اور زنا قرار نہیں دیا جا سکتا۔ اس میں لاہور ہائی کورٹ نے لکھا تھا، ایک شہری تھا امیر بخش، اس نے عدالت سے رجوع کیا تھا کہ ان کی سابقہ اہلیہ آمنہ کی شادی کو باطل اور زنا قرار دیا جائے کیونکہ انہوں نے طلاق کے بعد عدت گزارے بغیر ہی شادی کر لی ہے۔ تاہم لاہور ہائی کورٹ نے عدت مکمل کیے بغیر شادی کو زنا قرار دینے کی درخواست خارج کر دی اور فیصلہ سنایا کہ عدت گزارے بغیر شادی کو باطل قرار نہیں دیا جا سکتا۔ یہ فیصلہ جسٹس علی ضیاء باجوہ صاحب نے خاتون کے سابقہ شوہر کی درخواست پر جاری کیا تھا، جس میں عدت پوری کیے بغیر دوسری شادی پر خاتون کے خلاف زنا کے مقدمے کی لیے رجوع کیا گیا تھا۔ درخواست گزار نے موقف اختیار کیا تھا کہ ان کی سابقہ بیوی نے تنسیخ نکاح کا فیصلہ لے کر اگلے روز اسماعیل سے شادی کر لی جو شرعی قوانین کے منافی ہے، لہذا اس کے خلاف زنا کا مقدمہ درج کیا جائے۔ تاہم عدالت نے فیصلہ دیا کہ درخواست گزار کے موقف کو درست بھی مان لیا جائے تب بھی یہ شادی باطل نہیں، عدت مکمل کیے بغیر شادی کرنے والے جوڑے کو زنا کا مرتکب قرار نہیں دیا جا سکتا۔ عدالت نے فیصلے میں قرار دیا کہ عدت مکمل کیے بغیر شادی ناپسندیدہ ہے اور اس کے اپنے نتائج ہو سکتے ہیں، مگر ایسا کرنے والے جوڑے کو زنا کا مرتکب قرار نہیں دیا جا سکتا۔ جی یہ تھا جناب لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ۔ اب ملتا جلتا ہی یہ فیصلہ ہے، اب آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے خلاف جو کیس ہے اس کیس کا مستقبل کیا ہو سکتا ہے، جو کہ ظاہر ہے عدالت نے نظیریں بھی دیکھنی ہوتی ہیں۔ اب لاہور ہائی کورٹ ایک بڑا فورم ہے، جو ٹرائل کورٹ ہے وہ ظاہر چھوٹا فورم ہے، تو ان کے وکلا جب اگر نوٹس اگر جاری ہو جاتا ہے اس صورت میں تو یہ ضرور فیصلہ سامنے رکھیں گے۔ تو یہ تھا جی آج کا ہمارا وی لاگ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔